बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये वाक़या बरतानिया में रहने वाले एक पाकिस्तानी का है। एक ऐसा शख्स जो कि साल 2010 में बरतानिया जाता है स्टूडेंट वीज़े पर। साल 2016 में इसको वहां की ILR यानी इंडेफिनिट लीव टू रिमेन मिल जाता है। ये बरतानिया में एक खातून से शादी करता है जो ब्रिटिश पाकिस्तानी खातून होती हैं, जिनके पास बरतानिया का पासपोर्ट मौजूद होता है, सिटीजनशिप मौजूद होती है। इसके 2 ग्रोन अप बच्चे हैं जिनके पास बरतानिया की सिटीजनशिप मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद इसको इस वक्त डिपोर्टेशन की सूरत हाल का सामना है और आज नहीं तो कल इसको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। ये पूरा वाकया बरतानिया का एक मशहूर अखबार है, 29 नवंबर साल 2025 को पूरा वाकया बरतानिया के एक मशहूर अखबार में दर्ज हुआ है। इसने ऐसा क्या किया जो इसको इस वक्त डिपोर्टेशन की सूरत हाल का सामने है। और अब भी अगर बरतानिया में रहने वाले पाकिस्तानी है, भले आपके पास ILR है या नहीं है, सिटीजनशिप है या नहीं है, लेकिन आपके जहन में यह ख्याल है, आपको लगता है, आप ये सोचते हैं, आपको ये गुमान है कि बरतानिया एक बार अपनी ILR दे देता है, इंडेफिनिट लीव टू रिमेन दे देता है, या फिर पासपोर्ट दे देता है, भाई नो मैटर बाय व्हाट, वो आपको उसके बाद डिपोर्ट नहीं कर सकता। तो ये वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है ताकि आपकी ये गलतफहमी दूर हो सके। अब मैं पूरा वाकया आपको बयान करता हूं और फिर कुछ वजूहात भी बयान करूंगा। जनाब, इस शख्स का नाम जो कि अखबार में पूरा लिखा हुआ है, 29 नवंबर साल 2025, मैंने आपको डेट ही बता दी है, जाके सर्च भी कर लीजिएगा। उमर इकबाल इसका नाम है, 41 साल इसकी उम्र है, पाकिस्तान के शहर कराची से इसका ताल्लुक है। साल 2010 में ये स्टूडेंट वीजा लेता है बरतानिया का और बरतानिया चला जाता है। ये बाकायदा इंजीनियर है, इसने वहां पर ग्रेजुएशन हासिल की है, वहां पर जाके यूनिवर्सिटी में दाखिला लेता है और इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल कर लेता है। साल 2016 के अंदर इसको ILR मिल जाती है, यानी इंडेफिनिट लीव टू रिमेन मिल जाता है। ये बरतानिया में रहने वाली एक पाकिस्तानी खातून से शादी कर लेता है जिसके पास बरतानिया का पासपोर्ट मौजूद होता है, बरतानिया की सिटीजनशिप मौजूद होती है। उसके बाद इसके 2 बच्चे भी पैदा होते हैं, लेकिन खबर में ये लिखा हुआ था कि जनाब वो स्टेप चिल्ड्रंस हैं, यानी इसके अपने नहीं होंगे, लेकिन स्टेप चिल्ड्रंस उसमें लिखा हुआ था। लेकिन उसके बावजूद इसने क्या हरकत की, कब इसको गिरफ्तार किया गया, ILR होने के बावजूद इसने अदालत के अंदर यह तक बोला कि भाई मैं पाकिस्तान नहीं जा सकता। इसकी फैमिली ने यह बोला, इनकी वाइफ ने, इनके बच्चों ने जाके बोला कि आप इनको अगर डिपोर्ट करेंगे हमारी फैमिली तितर बितर हो जाएगी। और चूंकि ये PTSD, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर की सूरत हाल का सामना है, ये साइकोलॉजिकल कोई ट्रीटमेंट भी ले रहे हैं, इनको पाकिस्तान शिफ्ट ना कीजिए, क्योंकि अगर आपने इनको डिपोर्ट कर दिया तो इनकी सेहत को भी खतरात हो जाएंगे, इनकी जिंदगी को खतरात हो जाएंगे। लेकिन उसके बावजूद तमाम जो रिक्वेस्ट की गई थी अदालत से, उसको रिजेक्ट कर दिया गया और अब इसको डिपोर्टेशन का सामना है। लेकिन क्यों जनाब, होता यह है, ये साहब एक फेक इन्वेस्टमेंट एजेंसी बनाते हैं और ये बरतानिया के अंदर रहने वाले जो रिटायर्ड लोग होते हैं ना, जिनको रिटायरमेंट के पैसे मिल रहे होते हैं, ये उनको वरगला रहे थे, इनको बयान कर रहे थे कि भाई आप मेरी इन्वेस्टमेंट कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर दीजिए और जितनी आप पैसे इन्वेस्ट करेंगे मैं आपको दुगना करके दूंगा, जो कि नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। कोई बरतानिया का बैंक, कोई भी इस तरह की जो एजेंसी होती है वो आपके पैसे को डबल करके नहीं दे सकती। लेकिन जनाब ये कन्विंस करते रहे, और कैसे लोगों को कन्विंस करते रहे, जो कि रिटायर्ड हैं, गवर्नमेंट मुलाजमन जो रिटायर्ड हो जाते हैं, जो बड़ी उम्र के होते हैं, उनके जो रिटायरमेंट के पैसे आ रहे होते हैं, ये उनको कन्विंस कर रहे थे कि जनाब आप मेरी इन्वेस्टमेंट एजेंसी के अंदर पैसा लगाइए। 12 लोगों की इन्होंने एक कंपनी बनाई थी, गालिबन शायद 2016 के अंदर या 17 के अंदर। अच्छा, होता क्या है, उसके बाद तकरीबन 2.1 मिलियन पाउंड्स लोग इसमें इन्वेस्ट करते थे। कितने लोग इन्वेस्ट करते हैं? 132 लोग। जो रिटायर्ड लोग होते हैं वो तकरीबन 2.1 मिलियन पाउंड्स इनकी इन्वेस्टमेंट कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर देते हैं। अच्छा, जो जाहिर सी बात है NCA, नेशनल क्राइम एजेंसी है, उसके कान खड़े हो जाते हैं। उनको लगता है कि यार कोई ना कोई तो ऐसी कंपनी है जो लोगों के साथ धोखा कर रही है, उनके साथ दगाबाजी कर रही है, क्योंकि आज तक किसी की भी पैसे डबल नहीं हुए। डबल को तो छोड़िए, किसी को आज तक मुनाफा नहीं हुआ। होता क्या है जनाब, इनको 2018 में गिरफ्तार किया जाता है। गिरफ्तार करने के बाद इन पर केस चलता है, ये अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात को मानने से इनकार कर देते हैं। लेकिन उसके बावजूद एविडेंसेस इतने स्ट्रांग होते हैं कि इनको साल 2019 में आते आते 6 साल कैद की सजा सुनाती जाती है। यानी इनको साल 2019 के अंदर, 2016 में ILR मिला, 2019 के अंदर इनको 6 साल कैद की सजा सुना दी गई। फिर 2023 का वक्त आता है। 23 में ये अदालत के सामने एक आप समझ लें कि इल्तिजा करते हैं, प्लीड करते हैं। ये कहते हैं कि जनाब आप मुझे मौका दीजिए, आप मुझे बेल पर रिहा कीजिए। जितने लोगों के साथ धोखाबाजी हुई है, जिनके पैसे डूबे हैं, मैं उनको वो पैसे चुकाऊंगा।
ان کے حصے میں کچھ آ رہے ہوتے ہیں پیسے. انہوں نے کہا جناب میں اتنے پیسے چکاؤں گا, اور کس طرح سے چکاؤں گا, پاکستان میں اپنے کسی رشتہ دار سے میں یہ پیسے بورو کروں گا, لوں گا, اور کراچی میں کسی سے میں بورو کروں گا, اور اس کے بعد ان لوگوں کو یہ پیسے چکاؤں گا. اس شرط کی بنا پر ان کو 2023 میں باقاعدہ طور پر ان کو رہائی مل جاتی ہے, یعنی ان کو بیل مل جاتی ہے. لیکن بیل ملنے کے بعد کچھ نہیں ہوتا, کسی ایک بندے کو بھی پیسے ادا نہیں کیے جاتے, ایک بندے کو بھی پیسے ادا نہیں ہوتے. اس کے بعد پھر معاملہ چلتا ہے, آگے چلتا چلا جاتا ہے, پھر ان کو دوبارہ گرفتار کیا جاتا ہے. اور اب جو نئے امیگریشن قوانین آیا ہے سال 2025 کے اندر, اس قانون کے مطابق ایک قانون یہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ اگر آپ تشدد کے معاملات میں یا دھوکہ دھڑی کے الزام میں, یعنی آپ خواتین پر تشدد, بچوں پر تشدد میں ملوث پائے گئے, یا کسی کو دھونا دیں, جس کو آپ فراڈ کہہ سکتے ہیں نا, ان تمام چیزوں کے اندر دھوکہ دہی میں اگر آپ ملوث پائے گئے, یہ معاملات میں اگر آپ کو گرفتار کیا گیا, کنوکٹڈ ہو گئے, اور جتنی سزا آپ کو سنائی گئی, تو جناب آپ 10 یا 20% سزا انگلینڈ کے اندر گزاریں گے, دین یو ول بی ڈپورٹڈ ٹو یور ہوم کنٹری. وہاں پر آپ کو جا کے اپنی باقی سزا گزارنی پڑے گی, نو میٹر بائی واٹ آپ شہری ہیں یا نہیں ہیں, یعنی آپ کے پاس سٹیزن شپ ہے یا نہیں ہے, نو میٹر بائی واٹ آپ کے پاس ILR ہے یا نہیں ہے. ان تمام چیزوں کے باوجود اگر آپ کنوکٹڈ ہو چکے ہیں, آپ کو سزا ہو چکی ہے, تو آپ کو آپ کے ملک جہاں سے آپ آئے ہیں ان کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا. لیکن کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی. اب اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ جناب پھر معاملہ عدالت کے اندر جاتا ہے, تو یہ ان کی وائف جو ہیں, ان کے جو بچے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ ہماری فیملی کو تتر بتر کر دیں گے, ہماری فیملی ٹوٹ جائے گی اگر آپ ان کو ڈپورٹ کریں گے. اور ان کی صورتحال اس طرح کی ہے, PTSD پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر سے یہ گزر رہے ہیں, ایک سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ یہ لے رہے ہیں, ان کو بہت پریشانی کا سامنا ہے, یہ مینٹلی طور پر سٹیبل نہیں ہے, اور پاکستان کی جو حالات ہیں اس سے یہ سروائیو نہیں کر پائیں گے, ان کی زندگی کو خطرات ہو جائیں گے. اچھا, اس خبر کے اندر یہ بھی لکھا گیا تھا کہ عدالت کے اندر یہ بات مینشن کی گئی کہ جب سال 2019 کے اندر ان کو سزا سنائی گئی ہے, سال 2019, اس سے پہلے یہ متعدد بار پاکستان گئے ہیں اور متعدد بار پاکستان سے آئے ہیں. اس وقت کوئی مسئلہ نہیں تھا, یعنی 2019 سے پہلے کئی بار پاکستان گئے ہیں اور کئی بار پاکستان سے آئے ہیں. جو خبر میں لکھا ہوا ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو خبر کی چیزیں ہوتی ہیں وہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوتا ہوں. اب ان کو کیونکہ دیکھیں برطانیہ کے اندر جتنے بھی قوانین امیگریشن کے حوالے سے پہلے بنائے گئے تھے نا, وہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر بنائے گئے تھے, ہیومن رائٹس کی بنیاد پر بنائے گئے تھے. ہمدرد کوئی بھی کسی بھی ڈپورٹیشن لگ رہی ہوتی ہے, وہ عدالت میں جا کے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اپنے لیے ایک اسٹے آرڈر لے کر آ جاتا ہے اور پھر پوری زندگی گزار دیتا ہے. لیکن اب یہ قوانین تبدیل کر دی گئے ہیں. عدالت میں جب ان کا کیس لے کر آیا گیا تو عدالت کے جو ریمارکس تھے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک جج ہیں, جان غالباً شاید ان کا نام تھا اگر میں صحیح, کیونکہ میں نے خبر پڑھی تھی, اس میں انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ آپ نے جو اپنی سچویشن بتائی ہے وہ معاملے کو طول دے کے بتائی ہے. مطلب اتنا نہیں ہے جتنا آپ نے بیان کیا ہے, اتنی صورتحال خراب نہیں ہے جتنی صورتحال آپ نے اپنی ذہنی کیفیت کے حوالے سے بیان کی ہے. تو اب ان کو ڈپورٹیشن کا سامنا ہے, اور اصل خبر جو اس سارے معاملے کے اندر ہے وہ یہ ہے, ILR ہوتے ہوئے اور سال 2016 سے ILR ہوتے ہوئے ایک برطانوی خاتون کے ساتھ شادی کرنے کے باوجود, جن کے پاس سٹیزن ہے, جو پاسپورٹ ہے برطانیہ کا, اس کے علاوہ 2 بچے ہیں جو کہ برطانیہ کے غالباً شاید بائی بورن ہیں, اور برطانیہ میں ہی ان کے پاس پاسپورٹ ہے. مجھے اس پہ کنفرمیشن نہیں ہے کہ بائی بورن کہاں کے, لیکن برطانیہ کے سٹیزن ہیں, یہ تو کنفرم ہے. ٹھیک ہے, اس کے باوجود ایک ایسے شخص کو اب ڈپورٹ کیا جا رہا ہے, ڈپورٹیشن ان پر لگ چکی ہے. مجھے نہیں پتا کہ آج نہیں, کل, پرسوں, ترسوں کب ان کو ڈپورٹ کیا جائے گا, لیکن یہ کہہ دیا گیا ہے کہ آپ کو ڈپورٹ کیا. اب ان کے جو لوگوں کے ذہن میں یہ سوالات ہیں, جو لوگ یہ بحث کر رہے ہوتے ہیں, نہیں بھائی ILR والوں کو ڈپورٹ نہیں کیا جاتا, سٹیزن شپس کو ڈپورٹ نہیں کیا جاتا جن کے پاس سٹیزن شپ ہے, نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ اللہ نہ کرے کسی بھی ایسے جرم کے اندر ملوث پائے گئے, ایک لسٹ ہے جس میں سے 2 میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بچوں پر تشدد, خواتین پر تشدد, دھوکہ دھڑی کا الزام کہ آپ نے کسی کے پیسے کھائے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو ان ملینز میں کسی کے پیسے ادا کرنا ہے, بھائی جان اس کی معافی نہیں ہے, اس کی کسی قسم کی کوئی بھی معافی نہیں ہے. تو یہ واقعہ میں نے آپ کو نام کے ساتھ بتایا, ایج کے ساتھ بتایا. اچھا, میں ایک بات یہ کہتا ہوں کہ یار دیکھیں, لوگ برطانیہ آتے ہیں یا کسی بھی ویسٹرن کنٹری جاتے ہیں, ان کی کوشش یہ ہوتی ہے یار کسی طریقے سے وہاں سیٹل ہو جائیں. ایک بڑا جب وہ ویزا اپلائی کر رہے ہوتے ہیں نا, تب سے لے کے برطانیہ میں قدم رکھنے تک وہ ایک بہت ہی زیادہ مشکل وقت سے گزر رہے ہوتے ہیں. یہاں پر آ کے بھی مشکل وقت شروع ہوتا ہے برطانیہ آ کے, لیکن اس وقت ان کا بڑا مشکل وقت ہوتا ہے جب بھی, اور یہاں پر امریکہ ہو, کینیڈا ہو, آسٹریلیا ہو, انگلینڈ ہو, نیوزی لینڈ ہو, جرمنی ہو, مواقع بہت ہوتے ہیں اگر آپ ان مواقع کو اویل کرنا چاہیں. کیوں آپ نے وہ پیسے, اللہ معاف کرے دھوکہ دھڑی کر کے کمانے,
اس سوال کا جواب کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.